बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, एक मरतबा हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह ताला से सवाल किया, या अल्लाह, आपने इंसानों को क्यों पैदा किया? यानी आपने इतनी सारी मखलूकात को क्यों पैदा किया? और अगर पैदा किया तो फिर उन्हें मार क्यों देते हो? यानी उनको मौत क्यों देते हो? तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सवाल पर अल्लाह ताला ने जो जवाब दिया उसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। तो इस वाक़े को मुकम्मल जानने के लिए पूरे वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। दोस्तों, हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम किया करते थे और आप अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम करने के लिए कोहे तूर पर तशरीफ ले जाते थे। दोस्तों, इसी तरह से एक मर्तबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से सवाल किया, या परवरदिगार, आप लोगों को पैदा करते हो और फिर उनको मार देते हो, इनमें आपकी क्या हिकमत है? यानी आप ऐसा क्यों करते हो? ऐ सुनकर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि मूसा, तुम खेती बो दो। अल्लाह ताला के हुक्म से आप अलैहिस्सलाम खेती करना शुरू किया। कुछ दिनों के बाद में जब वो खेती तैयार हो गई तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे काट दिया। ये देखकर अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, ऐ मूसा, तुमने खुद ही खेती बोई और तुमने खुद ही उसको क्यों काट डाला? ऐ सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या अल्लाह, खेती के पकने पर उसमें दाना और भूसा था और दोनों को मिला जुला कर रखना मुनासिब नहीं था, इसीलिए हिकमत का तकाजा यही है कि उन दोनों को जुदा जुदा कर दिया जाए। ऐ सुनकर अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा, ऐ मूसा, तुमने अकल कहाँ से हासिल की? तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या परवरदिगार, मेरी ये दानिशमंदी और अकल सब कुछ आपने ही अता की है। ऐ सुनकर अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ मूसा, फिर ये दानिशमंदी मुझ में क्यों ना होगी? ऐ मूसा, देखो, इंसानों की रूहें दो किस्म की होती है, उनमें एक रूह पाक है और एक रूह नापाक है, और हर इंसान के जिस्म एक ही रुतबे के नहीं होते। किसी के जिस्म में मोती की तरह पाक सब रूह है तो किसी के जिस्म में कंच के पूंछ की तरह रूह होती है। उन रूह को भी ठीक उसी तरह से एक दूसरे से अलहिदा करना मुनासिब है, यानी कि जुदा जुदा करना जरूरी है। जिस तरह से तुमने गंदम को भूसे से अलग कर दिया है, उसी तरह से जो नेक रूह होती है वो जन्नत में चली जाए और जो बुरी रूह होती है और दोज़ख में चली जाए। ए मूसा, ये तो इंसान को मारने की हिकमत थी और इंसानों को पैदा करने का हिकमत ये है कि हमारी सिफत का इजहार हो जाए। हदीस कुदसी में है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है कि मैं एक पोशीदा खजाना था, इसीलिए मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं और इसीलिए मैंने मखलूक को पैदा किया। मैंने इंसानों की तख्लीक की। ए मूसा, इंसान के जिस्म में जो मोती की तरह रूह होती है उसको कभी भी जाया नहीं करना चाहिए, बल्कि उसकी हिफाजत करनी चाहिए। तो दोस्तों, इस वाक़े से हमें ये पता चल जाता है कि अल्लाह ताला ने हम लोगों को क्यों पैदा फरमाया है, हमारी पैदाइश का मकसद क्या है। दोस्तों, अल्लाह ताला की हर एक बात पर कोई ना कोई हिकमत जरूर छुपी होती है, चाहे हमें समझ में आए या ना आए। इसीलिए अल्लाह ताला जो भी करता है बेहतर करता है और हमें अल्लाह ताला के फैसले पर राजी रहकर हर वक्त अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करना चाहिए। दोस्तों, इसी तरह से एक मर्तबा हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से 7 सवाल किए।
ان میں سے پہلا سوال تو یہ تھا، آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا پروردگار، تیرے بندوں میں سے سب سے زیادہ متقی یعنی ڈرنے والا کون ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جو میرا ذکر کرتا رہے اور اس کو کبھی بھی بھولے نہیں، یقیناً اللہ سے ڈرنے والا وہی شخص ہوتا ہے جو صرف مسجد کے اندر ہی نہیں بلکہ مسجد کے باہر بھی اللہ کو یاد رکھتا ہے، یعنی کہ ہر کاموں میں چاہے وہ خوشی ہو یا غم، وہ ہر جگہ اللہ تعالیٰ کو یاد رکھتا ہے اور وہ ہر کام اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہی کرتا ہے۔ دوسرا سوال، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے پوچھا، اے میرے اللہ، اے میرے کریم رب، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ صحیح راستے پر کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو ہدایت کے راستے پر چلے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں کو بھیج کر اور قرآن مجید جیسے کتاب کو نازل کر کے ہدایت کے راستے کو صاف صاف دکھا دیا، اسی لیے ہمیں سیدھے راستے پر ہی چلنا ہے۔ تیسرا سوال، یا اللہ، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ جاننے والا عالم کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، عالم وہ ہے جس کا پیٹ علم سے نہیں بھرتا، جن میں علم کا پیاس کبھی نہ بجھے، بلکہ وہ ہر دن نئی چیزوں کو سیکھنے کی کوشش کرے اور مرتے دم تک علم حاصل کرتا رہے، وہی عالم ہے، نہ کہ وہ جس نے علم حاصل کیا پھر سیکھنے اور سکھانے سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ چوتھا سوال، جو آپ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اے میرے اللہ، تیرے بندوں میں سے سب سے زیادہ اچھا فیصلہ کرنے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جو لوگوں کو وہی حکم دیتا ہے جو وہ اپنے آپ کو دیتا ہے، وہ کام کسی نے نہ کیا ہو اور دوسرے کو اس کو کرنے کا مشورہ دیتا ہو، ایسا آدمی صحیح فیصلہ نہیں دے سکتا۔ پانچواں سوال، جو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، اے میرے کریم رب، تیرے تمام بندوں میں سب سے زیادہ عزیز ترین بندہ کون ہے؟ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جو بدلہ لینے کی طاقت رکھتا ہو لیکن پھر بھی بدلہ نہ لے اور سامنے والے کو معاف کر دیتا ہے، ایسا وہی کر سکتا ہے جس میں صبر کرنے کی طاقت ہو، اور صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہوتا ہے، اور جو بدلہ لینے کی بجائے اپنے دشمن کو معاف کر دیتا ہے، ایسا شخص اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں سب سے عزیز ترین بندہ ہوتا ہے۔ چھٹا سوال، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، یا اللہ، تیرے بندوں میں سب سے زیادہ غنی کون سا بندہ ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وہ شخص جس کو جتنا ملے وہ اس پر ہی راضی رہے۔ غریب تو وہ ہے جس کے پاس ڈھیر ساری دولت تو ہو لیکن پھر بھی اس پر راضی نہ ہو، دن رات اسی کی تلاش میں مارا مارا پھرے۔ اور بے نیاز وہ شخص ہے کہ جس کو جتنی نعمت ملی وہ اسی پر ہی خوش رہ کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے۔ ساتواں سوال، جو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، آپ کے بندوں میں سب سے زیادہ فقیر کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو مسافر ہو، یعنی جو سفر کر رہا ہو۔ جو مسافر ہوتے ہیں انہیں راستے میں بہت ساری پریشانیوں کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے، اسی لیے جو مسافر ہوتے ہیں وہ سب سے زیادہ غریب ہوتے ہیں، اسی لیے ہمیں ضرورت مند مسافر کو ضرور مدد کرنا چاہیے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، جزاک اللہ خیرن۔